کریم ایک बेहद गरीब आदमी था जो मजदूरी करके अपने जीवन की गुजर बसर करता था। उसकी पत्नी जरीना भी बहुत नेक नियत थी। उनके 3 बच्चे थे, लेकिन गरीबी के कारण कोई भी बच्चे पढ़ने नहीं जा पाते। सब घर में जरीना के साथ उसके कढ़ाई के काम में मदद करते थे। उनके पड़ोस में ही रुखसाना बेगम नाम की एक औरत रहती थी जो बहुत अमीर थी, लेकिन वह बहुत चालाक और झगड़ालू थी। वह जरीना से अक्सर कढ़ाई का काम करवाती थी। बेटी सबीना, हम लोग तो रुखसाना बेगम का काम करते करते थक गए हैं, आंखें दुखने लगी हैं। हाँ अम्मी, मेरी तो पीठ में बहुत दर्द हो रहा है, मुझे बुखार भी आ गया है। हम पूरी नींद सो भी नहीं पाते, आधी आधी रात तक काम करते रहते हैं, तभी ऐसा लग रहा है। बेटी, 4 पैसे मिल जाएंगे ना तो हमारा काम चल जाएगा, लेकिन यह इतना सारा काम दे देती हैं, लगता है इकट्ठा 6 महीने का है। देखो जरा, रुखसाना बेगम का काम पूरा हो गया क्या? हाँ अम्मी जान, उनका काम पूरा हो गया है, बस थोड़े से कुर्ते के दामन में कढ़ाई करने को रह गई है, वह मैं अभी पूरी कर देती हूँ। क्या करूं, मजबूरी है, वरना हमारा भी दिल करता है कि थोड़ा आराम कर लें। देखना बेटी, क्या इसके अलावा और भी किसी का काम है क्या? नहीं अम्मी, अब किसी का काम नहीं रह गया है। या अल्लाह, या खुदा रहम कर, ईद आ रही है, किसी बच्चे के पास कपड़े नहीं हैं। तुम्हारे अब्बू भी इस समय परेशान हैं, उनका मालिक कहता है कि अभी काम कम है और कारीगर ज़्यादा हैं, इसलिए वह तुम्हारे अब्बू को हटाने के लिए कह रहा था। आप परेशान ना हो, खुदा खैर करेगा, कोई ना कोई रास्ता निकाल ही देगा। छोटी लड़की समा रुखसाना बेगम के कपड़े देने चली गई और थोड़ी ही देर बाद समा खाली हाथ लौट आई। जरीना ने उससे पूछा, रुखसाना बेगम ने पैसे दे दिए? तो समा बोली, नहीं अम्मी, उन्होंने कहा है कि आज पैसे नहीं है, कल ले लेना। अम्मी, हम तो उम्मीद लगाए हुए थे कि रुपए मिल जाएंगे तो हम लोग कपड़े बनवा लेंगे। 2-3 दिन बाद करीम काम से वापस आकर आंगन में सिर झुकाकर बैठ गया। जरीना ने उससे पूछा, क्या क्या बात है, आपकी तबीयत ठीक नहीं है क्या? करीम उदास होकर बोला, जरीना, मेरी तबीयत तो ठीक है, लेकिन आज मालिक ने मेरी छुट्टी कर दी है और कहा है जब काम आएगा तब हमें बुलाएगा। अब क्या होगा? एक तो घर में खाने के लिए भी कुछ नहीं, हमारी ईद कैसे बनेगी? करीम की आंखों में आंसू भर आए और वह बोला, क्या बताएं, हमारा नसीब ही खराब है, देखो हम पर खुदा की रहमत कब होती है। बेटी समा, जाओ रुखसाना बेगम से पैसे मांग लाओ और उनसे कहो कि आज हमें पैसे जरूर दे दे, हम अपना सामान खरीदेंगे। शमा रुखसाना के घर गई और थोड़ी देर बाद खाली हाथ लौट आई। रुखसाना बेगम कहती हैं कि तुमने हमें कपड़े दिए ही नहीं। यह सुनकर जरीना के तो होश ही उड़ गए, वह बहुत डर गई। वो रुखसाना बेगम के पास गई और उसकी मिन्नतें करते हुए बोली, बहन रहम करो, बच्चियों ने रात दिन काम किया था, ऐसा जुल्म तो मत करो, हमारे पैसे हमें दे दो। रुखसाना बेगम कड़क कर बोली, तो क्या मैं झूठ बोल रही हूँ? तुम मुझे झूठा साबित करोगी? पहले मेरे कपड़े तो ला कर दो, तभी मैं तुम्हें पैसे दूंगी। हाँ। रुखसाना बेगम और जरीना की लड़ाई हुई, लेकिन रुखसाना बेगम ने माना ही नहीं कि उनके कपड़े उन्हें मिल गए हैं। इस तरह से उनकी मेहनत के पैसे रुखसाना बेगम ने हड़प कर लिए। जरीना घर लौट आई। जरीना और उसकी दोनों बेटियां और सबसे छोटा बेटा सब रो रहे थे। करीम बाहर से घूम कर आया तो उसने जब सबको रोते हुए देखा तो पूछा, क्या बात है? जरीना ने सारी बात कह सुनाई। बड़े आदमियों की बात है, अब हम उनसे लड़ भी नहीं सकते, लेकिन ये तो हमारे साथ बहुत ही गलत हुआ है। मोहल्ले के सभी लोग
عید کی تیاریوں میں لگے ہوئے تھے۔ کریم اپنے گھر کے باہر بیٹھا ہوا تھا کہ اچانک اس نے زور سے زرینہ کو آواز دی۔ زرینہ، جلدی سے آؤ، دیکھو تو ذرا، یہ رخسانہ بیگم کے گھر سے دھواں اٹھ رہا ہے۔ ارے ہاں، لیکن میں نے تو رخسانہ بیگم کو بازار میں جاتے ہوئے دیکھا تھا۔ کیا اس کے دونوں چھوٹے بیٹے اس کے ساتھ نہیں تھے؟ نہیں۔ ارے جلدی سے چلو، وہاں دیکھتے ہیں کیا ہوا۔ وہ دونوں بچے پھر گھر میں ہی ہیں۔ کریم، زرینہ، سبینہ، سما اور بیٹا رخسانہ کے یہاں گئے تو انہوں نے دیکھا شارٹ سرکٹ سے آگ لگ گئی تھی۔ یا خدا، یہ تو شارٹ سرکٹ سے آگ لگی ہے اور ان کے دونوں بچے گھر میں ہی ہیں۔ رخسانہ بیگم بچوں کو گھر میں ہی چھوڑ کر باہر تالا لگا کر گئی ہوئی تھی۔ کریم نے اینٹ مار کر تالا توڑ دیا اور سب کے ساتھ اندر گھس گیا۔ ارے یہ تو پردوں میں بھی آگ لگ گئی اور بچے کمرے کے اندر ہی ہیں۔ اتنی زور سے آگ چل رہی ہے، کیسے اندر جاؤں؟ اوہ! سما اور سبینہ دونوں چلائیں، ابو جان آپ جلدی سے بجلی کی لائن کاٹیے، ہم دونوں ان بچوں کو نکال کر لاتے ہیں۔ کریم نے جھپٹ کر مین سوئچ بورڈ سے لائٹ بند کری۔ دونوں لڑکیاں سما اور سبینہ کمرے کے اندر گھس گئیں اور رخسانہ بیگم کے دونوں بچوں کو باہر نکال لائیں۔ پھر انہوں نے شورگل مچایا، سبھی پڑوسی جمع ہو گئے اور انہوں نے مل کر آگ بجھائی۔ ادھر رخسانہ بازار سے لوٹ کر آئی تو اس نے اپنے دروازے کے باہر بھیڑ دیکھی اور وہ بہت ڈر گئی۔ یا اللہ، یہ کیا ہے؟ میرے گھر کے آگے بھیڑ! وہ بھاگتی ہوئی اندر آئی تو دیکھا آگ لگی تھی۔ وہ دوڑ کر کمرے میں گئی اور اپنے بچوں کو نہیں دیکھا تو وہ رونے لگی۔ ہائے اللہ، میرے جگر کے ٹکڑے آگ میں جل کر مر گئے۔ تبھی کریم اس کے دونوں بچوں کو لے کر وہاں آیا اور رخسانہ بیگم سے بولا، دیکھیے بھابی جان، یہ آپ کے دونوں بچے صحیح سلامت ہے، آپ مت روئیے۔ پڑوسیوں نے رخسانہ بیگم سے کہا، ہاں، کریم اور اس کی بیٹیوں نے اپنی جان پر کھل کر آپ کے دونوں بچوں کو بچایا ہے۔ رخسانہ بیگم کو اب بہت افسوس ہو رہا تھا۔ بھائی جان، آپ نے میرے لیے بہت جوخم اٹھایا ہے، اس کا بدلہ تو میں جیون بھر بھی اتار نہیں پاؤں گی۔ دیکھو بہن، اس میں نے کیا کیا ہے؟ میں نے تو اپنا فرض نبھایا ہے۔ انسان کو کبھی بھی اپنی انسانیت نہیں بھولنی چاہیے، خدا کے گھر بھی تو جانا ہے نا۔ یہ سن کر رخسانہ بیگم کا سر شرم سے جھک گیا۔ اگلے ہی دن وہ اپنے پتی کے ساتھ کریم کے گھر آئیں۔ ان کے ہاتھوں میں مٹھائی کے ڈبے، سبھی بچوں کے لیے کپڑے تھے۔ رخسانہ نے زرینہ کے پیسے اس کے ہاتھ میں پکڑاتے ہوئے کہا، آپ کی بدولت ہمارے دونوں بچے صحیح سلامت ہیں۔ ہم اس بار کی عید آپ کے ساتھ منائیں گے اور بھائی جان کی نوکری کا بندوبست ہمارے میاں جی نے کرا دیا ہے۔ کریم نے دیکھا کہ رخسانہ بیگم کے پتی رحمت علی کھڑے مسکرا رہے تھے۔ انہوں نے کریم کی نوکری اپنی کمپنی میں لگوا دی۔ عید والے دن کریم کے گھر میں سارے جہان کی خوشیاں اتر آئی تھیں۔